बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है। यमनियों का एक अलग ही लेवल है, सेलिब्रेशंस का अलग लेवल है, उनका हमले करने का बड़ा अलग लेवल है। नाज़रीन, इधर गजा में जंग बंदी हुई और इसराइल ने किया, आपको मैंने बताया कि दीर अल बलह के इलाके के ऊपर हमला और वहां पे 30 जो फलस्तीनी हैं शहीद हुए। लेकिन नाज़रीन, दूसरी जानिब गजा के आवाज में अमरीका का हैरी ट्रूमैन जो जंगी बहरी बेड़ा है उसको ठोक दिया है यमनियों ने। जी हाँ नाज़रीन, यमन की जानिब से एक बहुत बड़ा अटैक किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो ये है कि रूस और भारत के दरमियान कशीदगी पैदा हो गई है। नाज़रीन, किस मामले पे हुई है इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि डोनाल्ड ट्रंप के कत्ल की साजिश के हवाले से ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान जो है उन्होंने एक बड़ा बयान दिया, खुलकर ईरान सामने आ गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताया है कि गजा के अंदर सीज फायर का बाकायदा ऐलान हो चुका है। लेकिन इस सीज फायर के ऐलान के बावजूद खतरात इस चीज के मौजूद हैं कि इसराइल की जानिब से सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की जाएंगी। बहरहाल उसके लिए जो मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीलॉग के अंदर कि यमन ने तो जंगबंदी नहीं की, ना ही यमन ने इस चीज का ऐलान किया है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि इधर यमन इसमें इसराइल ने दीर अल बलाह के ऊपर हमला किया, तो दूसरी जानिब जो गजा में जंग बंदी का जश्न है वो मनाया है यमनियों ने अमेरिका के यूएसएस हैरी ट्रूमैन के ऊपर हमला करके। नाज़रीन, ये छठा हमला है अमरीकी जंगी बहरी बेड़े के ऊपर, तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के ऊपर होने वाला ये छठा हमला है जो यमन की जानिब से किया गया। और इसमें उन्होंने मिसाइल्स और ड्रोन्स दोनों का इस्तेमाल किया। बताया जा रहा है कि अब बहेरा अहमर के अंदर अमरीका का जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है वो निकल चुका है। पे दर पे गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान नाज़रीन 3 हमले हैरी ट्रूमैन के ऊपर हुए हैं और वो डैमेज हुआ है, ये इत्तलात आ रही है। अब की बार वो डैमेज हुआ है और जवाब ये दिया गया है इनकी जानिब से कि अगर कोई भी हैंकी पैंकी करने की कोशिश की गई तो फिर उसका जवाब यमन की जानिब से दिया जाएगा। हमास के साथ तुम्हारी जंग बंदी है, लेकिन हमारे साथ कोई जंग बंदी नहीं है। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि जब तक मुकम्मल तौर पे गजा के अंदर अमन बहाल नहीं होता, अपनी तमाम तर जो शराइत हैं वो पूरी नहीं की जाती जो कि इस मुआहदे के अंदर तय हुई हैं, तो यमन की जानिब से अटैक जारी रहेंगे। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट यमन की जानिब से दी गई है। दूसरे लफ्जों में यमन ने कहा है कि हम ऐसा नहीं है कि कमजोर पड़ेंगे। रेजिस्टेंस जो है वो मुकम्मल इस वक्त तैयारी में है कि अगर किसी ने ये समझा है कि वक्ती तौर पे वो फायदा लेके अपने कैदियों को आज़ाद करवाएगा और उसके बाद इसके साथ गजा के साथ वो गद्दारी करेगा, तो ये उनकी बहुत बड़ी भूल है। उन्होंने कहा अब की बार अगर किसी ने गद्दारी की तो उन ममालिक को भी ठोका जाएगा वो जो दरमियान में बने हुए हैं, इनके सहूलतकार बने हुए या इस मुआहदे के गारंटर हैं। तो ये नाज़रीन है यमन की जानिब से किया गया। इसके बाद नाज़रीन दूसरी एक बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है और वो खबर है रूस और भारत के हवाले से। वैसे तो आपको बताया कि अमरीका की पाबंदियां जो है या अमेरिका के जो मामलात हैं उनको भारत इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। जैसे कि S-400 डिफेंस सिस्टम के खरीदने का मामला था तो अमेरिका ने मना किया था कि ये आप ना लें, लेकिन उसके बावजूद उसने लिया और अमेरिका उस पर पाबंदियां नहीं लगा सका और ना ही अमेरिका ने उस हवाले से कोई सख्त कदम उठाया। हालांकि जब उनके ये जो नाटो इत्तेहादी इसने तुर्की ने S-400 डिफेंस सिस्टम लिया था तो अमेरिका ने उस पर पाबंदियां लगाई थी, लेकिन यहाँ पे उन्होंने पाबंदियों से अस्तना दे दिया। उसके बाद दीगर मामलात थे, तेल की खरीदारी थी, उसके ऊपर अमेरिका ने पाबंदियां लगाने की बात की, लेकिन उसने तेल भी खरीदा। अब नाज़रीन, चूंकि भारत जो यूरोपीय ममालिक के अंदर तनहा होता जा रहा है, अब सूरत हाल वहाँ पे चूंकि अमरीकी खुफिया एजेंसियों की जो दहशत गर्दी की सपोर्ट है, जो दूसरे ममालिक के अंदर डायरेक्ट जाके उनको निशाना बनाना है उनके शहरियों को, उसके बाद अब भारत ज्यादा मुहताज हो गया। हुआ ये नाज़रीन, अमरीका ने रशिया की कुछ कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाई है, तो अब जो भारत है उसने उन तेल जिन पाबंदियां जिन कंपनियों के ऊपर लगी तो उनके साथ जो मुआहदे उनके थे वो उसने मुआहदे तोड़ दिए। उसने कहा जी हम इनसे तेल नहीं लेंगे क्योंकि अमेरिका ने इस पर पाबंदियां लगा दी हैं। तो नाज़रीन, ये बिल्कुल वही हिसाब हो गया कि पहले तो ये सारी पूरी सीना जोरी करता रहा कि जी हम अपने कौमी मुफाद के फैसले करेंगे।
اب بھارت جو ہے وہ اچانک بیک فٹ پہ چلا گیا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت اس وقت عالمی تنہائی کا شکار ہو چکا ہے. مغربی ممالک کی اب خوشنودی حاصل کرنے کے لیے خاص طور پہ امریکہ کے نئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو پیغام دینے کے لیے مودی جو ہے وہ بیک فٹ پہ چلا گیا اور اس نے کہا ہے جی کہ ہم ان کمپنیوں سے تیل نہیں لیں گے جن کمپنیوں پر امریکہ بہادر نے لگائی ہے پابندی. ادروائز پہلے پابندیوں میں ہی بھارت نے تیل وہاں سے خریدا اور کافی زیادہ فائدہ بھی لیا ہے. اب یہ اپنی صرف باڈی لینگویج سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اچھے بچے بن چکے ہیں. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ سکھ فار جسٹس یہ تنظیم کافی زیادہ سٹرونگ ہو رہی ہے. حالیہ دنوں کے دوران امریکہ نے جو بقول بھارتی میڈیا کے اور بھارتی آفیشلز کے کہ امریکہ جو ہے وہ جو آزادی پسند تحریکیں ہیں ان کو اسلحہ اور گولہ بارود دے رہا ہے اور اس کی فوٹیج بھی سامنے آئی تھی. انہوں نے کہا جی امریکن مشینریز جو ہیں ان کو ہتھیار فراہم کر رہی ہیں. تو پہلی مرتبہ پاکستان پہ الزام نہیں بلکہ امریکہ پہ الزام لگایا گیا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں شاید اس کو اندازہ ہو گیا ہے کہ امریکہ یہاں پہ کچھ غیر معمولی چیزیں کر سکتا ہے آنے والے عرصے کے دوران. اسی لیے مودی کی جانب سے اپنی پالیسی کو ذرا آپ یوں کہہ لیجئے کہ 260 ڈگری کی ایک بہت ہی بڑا ٹرن جو ہے وہ دیا گیا ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے اور یہ خبر ہے ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کے قتل کی سازش کے حوالے سے. آپ کو پتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر الیکشن کیمپین کے دوران جو قتل کی کوشش کی گئی اور گولی اس کے کان کو چھو کر نکل گئی تو اس پر جو بائیڈن انتظامیہ اس نے کہا کہ ہمارے پاس جو انٹیلیجنس اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ اس سازش کے پیچھے جو ہے وہ ایران کا ہاتھ ہے کیونکہ جنرل قاسم سلیمانی اور محسن فخری زادہ ان کی شہادت کا ذمہ دار ایران ان کو سمجھتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو, لہٰذا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اسیسینیٹ کرنا چاہتے تھے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ ایران کے کوئی تعلقات بہتر نہیں ہے نہ ہی ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ ہیں تو ان کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا وہاں پہ کوئی بھی بیٹھا ہو. اب یہ الزامات جب لگائے گئے اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اسے ایک جنگی طبل سمجھا جائے گا اگر دوبارہ اس پہ حملہ ہوا. 3 کوششیں ہوئیں اور اس میں آپ کو بتایا کہ ابھی جو بائیڈن نے ایک میٹنگ بھی کال کی تھی ایران کی جوہری تنصیبات کے اوپر حملہ کرنے کی, لیکن ایران نے سامنے سے ایسے ایسے ہتھیار جو ہیں ان کا نظارہ کروا دیا کہ پھر امریکہ بھی اور اسرائیل بھی بڑے آرام سے بیٹھ گئے. اب جو خبر آ رہی ہے ناظرین کے ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران مسعود پزشکیان جو اس کے ایران کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا, انہوں نے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم قانونی جو ہے وہ چارہ جوئی کرتے ہیں. رہی بات ڈونلڈ ٹرمپ کو قتل کرنے کی کوشش یا سازش کرنا تو ایسا ہمارا نہ کوئی مقصد اور نہ ہم کر سکتے ہیں. یہ جو بے بنیاد الزامات لگائے گئے تھے یہ جھوٹ کا پلندہ ہے اور انہوں نے کہا ایک بات یاد رکھیں جب ایران ارادہ کرے گا تو پھر ایران ٹھوک دیتا ہے. ایران اس طرح سے نہیں ہوتا کہ ایران جو ہے وہ اس نے کوشش کرنی ہے اور پھر جو ہے اس نے ایسے پیچھے ہٹ جانا ہے. تو اس نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے, نہ ہی ہمارا جنگی مجرم ضرور ہے, ہم اسے سزا دلوانے کے لیے عالمی جو قوانین ہے اس میں لے کے جائیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف ہم جو قانونی چارہ جوئی ہے وہ کریں گے, وہ ہمارا مجرم ہے, لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم اس کو دوسرے ملک کے اندر جا کر قتل کرنے کی کوشش کریں. تو یہ ناظرین اس وقت انہوں نے واضح طور پہ اپنی پوزیشن کلیئر کر دی. ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت امریکہ چاہے گا کہ وہ ایران کے ساتھ جو جوہری ڈیل ہے اس کو دوبارہ سے بحال کرے. اگر جوہری ڈیل بحال ہوتی ہے تو آپ پھر بھی امریکہ اس کے لیے اسرائیل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے, لیکن اس وقت فرانس کا یہ سمجھنا ہے کہ ایران پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ پہنچ چکا ہے, اتنی یورینیم اس نے افزودہ کر لی ہے کہ وہ ایٹمی ہتھیار بنا چکا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.